बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम कैपिटल व्यू में मैं हूं आपके साथ मिशेल बुखारी। प्रोग्राम में हमारा साथ देंगे हुमायूं खान, इस वक्त स्टूडियोज़ में मौजूद हैं, आपका बहुत शुक्रिया। और लाहौर स्टूडियो से हमें ज्वाइन कर रहे हैं अहमद पंसौता, आपका भी बहुत शुक्रिया अहमद। नाज़रीन, सबसे पहले हम अफ़गानिस्तान की बात करेंगे। बदलती हुई हर रोज़ के साथ जो है वहाँ पर डेवलपमेंट्स हो रही हैं, और वहाँ पर जो इस वक्त सूरत हाल है, आप जानते हैं कि गुज़श्ता दिनों जो धमाके हुए उनके नतीजे में काबुल एयरपोर्ट पे और उसके गिरदोनवा में, उसके नतीजे में 170 अफराद जो हैं वो जाँ बहक हुए। उसके बाद आज 2 हमले किए गए हैं, और अमेरिका जो है वो ये दावा कर रही है कि एक ड्रोन हमला है जो एक घर पर किया गया दहशतगर्दों के ऊपर, ये दाइश के दहशतगर्द थे, और दूसरा एक गाड़ी के ऊपर हमला किया गया जहाँ पर आईसिस का एक खुदकुश बमबार था, उसको निशाना बनाया गया। और इस पर भी मुतज़ाद चीज़ें जो है वो सामने आ रही हैं। जो अफगानिस्तान में इस वक्त तालिबान है, उनकी ज़राए की तरफ से कुछ मुख्तलिफ बातें हैं। ये भी कहा जा रहा है कि एक बच्चे को निशाना बनाया गया। बहरहाल ये हतमी बात जो है ये भी आ जाएगी सामने। प्रेसिडेंट बाइडन जो हैं वो एक और धमाके के खदशे का इजहार भी कर चुके हैं, और अभी इस वक्त आप जानते हैं कि इवैक्यूएशन जो है वो कंप्लीट नहीं हुई है अमरीकी अफवाज की। सो ये जो सूरत हाल इस वक्त डेवलप हो रही है, ये किस तरफ जा रही है। दूसरा, कल एक बड़ी इंपॉर्टेंट पॉलिसी स्टेटमेंट जो है वो दी गई, जो कि तालिबान के बड़ी अहम रहनुमा हैं उनकी जानिब से, शेर मोहम्मद सतानिकज़ई की तरफ से टेलीविज़न के ऊपर और रेडियो के ऊपर उन्होंने खिताब किया, और उसमें फॉरेन पॉलिसी के हवाले से भी और अफगानिस्तान के अंदर क्या पॉलिसी होगी अगर हुकूमत बनती है तालिबान की, तो उस हवाले से उन्होंने बड़ी डिटेल से गुफ्तगू की है। इस पर भी हम बात करेंगे। सबसे पहले अहमद, मैं एक तो इस वक्त जो हम सूरत हाल देख रहे हैं अफगानिस्तान के अंदर सिक्योरिटी के हवाले से, अभी एक धमाका हुआ बड़ा अफसोसनाक, अभी इवैक्यूएशन जो है वो कंप्लीट नहीं हुई है, और इस तरह की सूरत हाल का बनना क्या इम्प्लीकेशंस हो सकती हैं इसकी आने वाले दिनों में? मैं समझता हूँ जी कि इस वक्त जो अफगानिस्तान की सिचुएशन है वो चूँकि हर आफ्टर एवरी 10 to 20 ईयर्स वहाँ पर एक नई सिचुएशन डेवलप होती है। इस वक्त भी जो एग्जिस्टिंग सिचुएशन है, फॉर इट टू सेटल डाउन इट विल टेक सम टाइम। और जिन स्पॉयलर्स की हमने बात की थी उस दिन, उन स्पॉयलर्स को अभी थोड़ा सा टाइम लगेगा टू इफेक्टिवली पुल देम आउट। अब एट द मोमेंट जो आई थिंक अफगानिस्तान में एक प्रॉब्लम रहा हुआ है पहले भी, जो कि अमेरिकन समझते रहे हैं कि शायद ड्रोन अटैक से दे हैव बीन वेरी इजीली been able to control the situation, वो in fact वहाँ पर एक differently act करता है, because drone strikes ऐसी हैं जिनके ऊपर हमारे वज़ीर आज़म साहब की बड़ी stated position थी पाकिस्तान में। इस वक्त की जो existing government है तालिबान की, वो भी कभी भी ये पसंद नहीं करेंगे कि उनकी sovereignty जो है उसको breach किया जाए through use of drone attacks, no matter how effective and how successful they are। ये अपनी जगह बात है। उससे बहुत बेहतर है कि जिस तरह भी हम देख रहे हैं कि बहुत magnanimously अपना असला और अपनी हर चीज़ छोड़ गई अमेरिकन गवर्नमेंट, तो ये टेक्नोलॉजी भी उनको दे दे, ताकि अगर कोई चीज़ टारगेट करनी है, कोई आईसिस को टारगेट करना है या किसी भी और इदारे को टारगेट करना है या तंजीम को टारगेट करना है, दैट शुड बी डन बाय द तालिबान देमसेल्व्स। तालिबान जब आप जाने का फैसला कर चुके हैं, ऐलान कर चुके हैं, सही। अच्छा, मैं आपकी तरफ दोबारा आऊंगी हुमायूं। इसमें एक तो ये कि जो प्रेसिडेंट ट्रंप हैं वो बड़े वाज़ेह तौर पर ये कह चुके थे इससे पहले कि दाइश का हमने खात्मा कर दिया है, और अब उसके बाद जो है जो बाइडन के ऊपर बड़ी इनके खिलाफ जो है एहतजाज भी हो रहा है अमेरिका के अंदर भी। अब ये इस तरह से दाइश का दोबारा उभर के सामने आ जाना और उन पर इल्ज़ाम लगा देना और फिर ड्रोन अटैक कर देना, ये सुबकी नहीं है। ये देखा जाए तो ये इससे बड़ी शिकस्त अमेरिका की और क्या होगी? नहीं मिशेल, आपका बिल्कुल बड़ा ही वैलिड क्वेश्चन है, और ये बेसिकली फेलियर ऑफ वेस्टर्न पॉलिसी, पर्टिकुलरली यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका, जो कि अगर आपको याद हो तो प्रेसिडेंट बुश ने एक दफ़ा जब ये 9/11 के बाद ऑपरेशन शुरू हुआ और उसके बाद जो है ना वो अपने बहरी बेरे पे खड़े हुए और उन्होंने कहा कि जी ऑपरेशन हैज़ बीन सक्सेसफुल। उस सक्सेसफुल ऑपरेशन के बाद कुछ जो है ना 15 साल लगे, उसके बाद लाखों जो है ना वो अफगान जाने ज़ाया हुई, अमेरिकन के अपने जो रिसोर्सेज हुए $3 ट्रिलियन जो है उनके लगे। तो आपका सवाल बिल्कुल ठीक है कि जो उसका हासिल है वो अनफॉर्चुनेटली अब उसको हम उसका हाथा नहीं कर सकते। उन्होंने कहा कि जी दाइश ख़त्म हो चुकी है अफगानिस्तान के अंदर से। जो हमारे पुराने अमेरिका के जो सदर थे डोनाल्ड ट्रंप साहब, और फिर जो है ना प्रेसिडेंट बाइडन आए, तो वो चूंकि अब न्यू एडमिनिस्ट्रेशन कैसे और बहुत सारी चीज़ें हैं, तो अब हमें उस कॉन्टिन्यूएशन का हिस्सा देखते हुए लग रहा है कि ये एक मजाक था कि वो दाइश ख़त्म होगी, अलकायदा ख़त्म होगी, ETIM ख़त्म हो गई, TTP ख़त्म हो गई, तो सब चीज़ें वैसे की वैसे ही हैं। और उनकी जो 20 साल की जो पॉलिसी थी, मुझे तो ये लगता है कि बड़ा एक मजाक है कि वो इतने अमेरिकन टैक्स पेयर मनी का और वेस्टर्न टैक्स पेयर मनी का, ना सिर्फ अमेरिका बल्कि नेटो के बहुत सारे ममालिक जो कि 60 से ज़्यादा हैं इन टर्म्स ऑफ नंबर, प्रॉब्ली देयर लेसर, कुछ भी नहीं हुआ। और आज के जो 2 अटैक्स हैं वो भी इस चीज़ की निशानदेही कर रहे हैं कि दाइश अभी भी
effectively they're working in Afghanistan and they're killing Pakistanis, they're killing Afghans, they're killing Central Asians, they're killing all the nationalities which are present there. اور میرا خیال ہے کہ بڑا ہی ایک گھنونا مذاق ہے 20 سال سے جو ہماری سوسائٹی کے ساتھ کیا جا رہا ہے. یہ امریکنز کے ساتھ ساتھ طالبان کی جو اتھارٹی ہے اس کو بھی چیلنج کرنے والی بات نہیں ہے کہ ابھی بھی ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ آئیسس وہاں موجود ہے, داعش وہاں موجود ہے؟ نہیں بالکل ہے, لیکن آپ یہ دیکھیں کہ ابھی طالبان نے ان کو جو ڈیڈ لائن دی گئی تھی وہ 11 سپٹمبر کی تھی, اور اس کے بعد یہ کہا گیا تھا اگر آپ کل کی جو سٹیٹمنٹ جس طرح آپ نے اپنے انٹروڈکشن میں کہا اس کا وہ لیں, شیر محمد ستانکزئی صاحب جو ہیں وہ جو کہ ان کے ڈپٹی فارن منسٹر رہے 1996 کے اندر, اور پھر ماسکو کے اندر بھی انہوں نے وہ ہیں, ان کو جو ہے نا کمانڈر شیرو کے نام سے افغانستان میں جانا جاتا ہے, ہی از ون آف دا موسٹ امپورٹنٹ فگر. انہوں نے ایک بڑا ہی کمپریہنسو جو ہے نا نیشنل سیکیورٹی پلان جو ہے افغانستان کے بارے میں دیا, جس میں انہوں نے ازبکستان کے ساتھ, تاجکستان کے ساتھ, ایون انڈیا کے ساتھ انہوں نے کہا کہ ہمیں انڈیا کے ساتھ جو ہے وہ کوئی نہیں, اگر وہ کنسٹرکٹیولی یہاں پہ کام کرتا ہے اور اس کی انویسٹمنٹ جو ہے وہ اس کو ہم دیکھیں گے. پاکستان کو انہوں نے رول کو بڑا ہی سراہا اور کہا کہ پاکستان نے پچھلے 40 سال سے جو ہمارے ریفیوجیز کو جو ہے انہوں نے جو ہے ٹیک اوور کیا, ٹیکن کیئر ان پاکستان. اس کے بعد پاکستان کے رول کو دوحہ ٹاکس کے ساتھ, ماسکو ٹاکس کے ساتھ, ٹرکی کے ساتھ, تو میرا خیال ہے کہ وہ اب ہمیں جو ہے نا جو پاکستان بڑے عرصے سے جس ریکگنیشن کا اظہار کر رہا تھا وہ ہمیں مل چکی ہے. پوری دنیا کے جو ممالک ہیں وہ پاکستان کی ان صلاحیتوں کو, پاکستان کی ان نیگوشیشن سکلز کو جو ہے اعتراف کر رہا ہے کہ جو ہے کابل کے اندر صرف پاکستان کا سفارتخانہ جو ہے وہ کام کر رہا ہے. ہم نے ورلڈ بینک کے لوگوں کو ایویکویٹ کیا, ہم نے یو این کے ممبرز کو کیا, ہم نے امریکیوں کو کیا. تو میرا خیال ہے کہ یہ جو پاکستان کی جو سفارتکاری کی جو پازیٹیو تھی چیزیں تھیں ان کو اب میرا خیال ہے پوری دنیا نے سراہ لی ہے. صحیح. اچھا احمد, یہ بار بار ہم سن رہے ہیں طالبان کے جو ریپرزینٹیٹیوز ہیں ان کی طرف سے, ابھی جو یہ شیر محمد ستانکزئی ہیں انہوں نے بھی یہ کل کہا بڑے واضح طور پہ کہ افغانستان کی سرزمین جو ہے وہ پاکستان کے خلاف استعمال نہیں ہوگی, لیکن بڑے افسوس کے ساتھ ہی کہنا پڑتا ہے کہ آج جو ایک واقعہ پیش آیا ہے باجوڑ کے اندر, افغانستان کے اندر سے حملہ کیا گیا جس میں 2 ہمارے جوان شہید ہوئے ہیں, اور پھر بڑا بفٹنگ جو ہے جواب دیا گیا جس میں 3 دہشت گرد مارے گئے اس طرف سے. تو یہ اس کا مطلب یہ ہے کہ ابھی بھی پوری طرح سے جو ہے وہاں پہ کنٹرول نہیں کیا جا رہا ہے دہشت گردوں کو. دیکھیں جی, پوری طرح تو دہشت گردی کو کسی بھی خطے میں کنٹرول کرنا آئی تھنک امپاسبل ہے, لیکن جو طالبانز کے اینڈ پر مجھے ایک اعتراض ہے وہ یہ ہے کہ انہوں نے آ کے پہلے دن جب جیلوں سے لوگ ریلیز کیے تھے تو اس میں تحریک طالبان پاکستان کے بھی آئی تھنک غالباً 16 لوگ ریلیز کیے تھے. اگر آپ تحریک طالبان پاکستان کے لوگوں کو ریلیز کریں گے, امپورٹنٹ وہ بھی لوگوں کو, تو پھر اس قسم کی چیزیں تو ایکسپیکٹڈ ہیں. طالبان, تحریک طالبان افغانستان کو اس چیز کے اوپر بڑا دے ہیو ٹو بی ویری ویری سینسٹیو کہ وہ عناصر جو پاکستان کے خلاف ایکٹ کرتے رہے ہیں ان کے اوپر دے ہیو ٹو بی ویری اسٹرکٹ. اگر ان کو آ کے ریلیز کیا جائے گا تو پھر آف کورس اس قسم کے واقعات ہوں گے. دوسرا, طالبان سے یہ ایکسپیکٹ کرنا کہ وہ 100% اس کو گارڈ کر لیں, وہ بھی شاید میرا خیال ایک بہت زیادہ ڈیفیکلٹ ایکسپیکٹیشن ہوگی. لیکن ایٹ دا سیم ٹائم جس طرح میں انٹیلیجنس کی بات کر رہا تھا کہ انٹیلیجنس لیول کے اوپر یہ ہمیں بڑا کلوز چیک رکھنا پڑے گا. بے شک تحریک طالبان افغانستان اینڈ پاکستان آرمی جتنے مرضی they are on their toes, بٹ جو تھرڈ ایلیمنٹس ہیں وہ کسی نہ کسی گروپ, وہ ود ان پاکستان بھی اور ان افغانستان بھی بہت سارے ایسے اویلیبل گروپس ہیں. جس طرح پاکستان ہے اس میں BLA کا ایسپیکٹ ہے, تحریک طالبان پاکستان کے بھی بہت سارے ایلیمنٹس جو ہیں they are still alive. اسی طرح طالبان سائڈ بھی along side the borders بہت سارے ایسے ایلیمنٹس ان کو مل جائیں گے, یا اگر نہ بھی ملے تو اس وقت ٹرانسپورٹ کرنے بہت آسان ہے, بیکاز افغانستان اوور آل ایز اے ہول از ویری ولنریبل ایٹ دا مومنٹ. اس کے اندر بھی جانا بہت آسان ہے اور وہاں سے باہر نکلنا بھی اس طرح ہی سچویشن ہے. تو بارڈرز بڑے پورس ہیں, ان بارڈرز کے اندر انفلٹریٹ کر کے پاکستان میں کاروائی کروانا یا کسی اور بارڈرنگ اسٹیٹ پہ کاروائی کروانا اس طرح ڈیفیکلٹ نہیں ہے اس وقت کسی ایسے ملک کے لیے جس میں درز سمجھتا ہوں انڈیا ہے, اور انڈیا سے ایکسپیکٹ کرنا کہ وہ کسی ایسی فورسز کو فنڈ کریں, ان کو ٹرین کریں, وہ اتنا ڈیفیکلٹ اس وقت نہیں ہے. سو بوتھ دیز کنٹریز ہیو ٹو بی ایکسٹراڈنریلی کیئرفل. اور آرمی اور طالبان کی جو ایک امپورٹنٹ بات ہے وہ یہ ہے کہ دونوں سائڈز پر ان کا ایک کا ہے کہ ہم نے ایک دوسرے پر اٹیک نہیں کرنا, انفیکٹ سپورٹ کرنا ہے, انفیکٹ ایک دوسرے کو اسسٹ کرنا ہے بہت ساری کاروائیوں میں. اور یہ فار دا فرسٹ ٹائم ان دا ہسٹری ایک ایسی پوزیشن میں ہے کہ دونوں گورنمنٹس جو ہیں دے آر آن دا سیم پیج ایز فار ایز تھنکنگ از کنسرنڈ. پہلے امریکنس تھے, وہ ایک ڈفرنٹ بات تھی, بٹ یہ ان کی انڈیجنس گورنمنٹ ہے. سو اس طرح کی سچویشن میں آئی تھنک ایک جوائنٹ ایکشن کی ضرورت ہے, اور ان تمام ایلیمنٹس کو بارڈرز کے لیول پر ایٹ لیسٹ بالکل ٹیکل کرنا چاہیے. اور اس میں طالبان کو رسپانسبل ہولڈ کرنا شاید
اتنا اپروپریٹ نہ ہوگا. یہ تو ایک تھرڈ فورسز ہیں جو ہمیشہ ایکٹ کرتی ہیں ہر جگہ دنیا میں. آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس وقت جو دونوں ابھی ظاہر ہے گورنمنٹ تو نہیں بنی ہے طالبان کی, مگر ایک طرح سے ظاہر ہے وہ وہاں پہ طاقت میں ہیں, اور ان کی طرف سے پاکستان کی طرف سے بڑے پازیٹیو ایک دوسرے کو میسیجز جا رہے ہیں, تعاون جو ہے اس کی باتیں کی جا رہی ہیں. لیکن اس کے باوجود ہمایوں اس طرح کا جو واقعہ پیش آنا, اور پھر ٹی ٹی پی کے حوالے سے کل جو پالیسی بیان دیا گیا ہے شیر محمد صاحب کی طرف سے, وہ بڑا اس میں انہوں نے کہا کہ ٹی ٹی پی جو ہے وہ ذمہ داری پاکستان کی ہے, وہ جو چاہے اس کے ساتھ کرے, افغانستان کا اور ہمارا ان کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے. نہیں, ایبسولوٹلی یہ بہت ہی اہم سٹیٹمنٹ تھی. یہ ذبیح اللہ مجاہد صاحب کی سٹیٹمنٹ تھی. شیر محمد ستانکزئی صاحب نے جو کل کی سٹیٹمنٹ دی, انہوں نے کہا کہ پاکستان کے ساتھ دوستی اور عدم مداخلت کا تعلق چاہتے ہیں. اس کے ساتھ انہوں نے یہ کہا کہ افغانستان سے پاکستان میں مداخلت کی اجازت نہیں ہوگی, اور ایسا ہی ہم اپنے دوست ملک پاکستان سے چاہتے ہیں. اس میں آج پھر ذبیح اللہ مجاہد صاحب جو ہیں ان کی جو سٹیٹمنٹ تھی کہ یہ جو پاکستان کا معاملہ ہے ٹی ٹی پی کے ساتھ, تو اس کو ہم دو طریقوں سے دیکھیں. لیگلی یہ ہے کہ اگر ٹی ٹی پی کی پاکستان میں پریزنس ہے تو اس کا خاتمہ جو ہے پاکستان کے پاس ہے. ستانکزئی صاحب نے بتا دیا کہ ہم کوشش کریں گے اور ہماری پوری حد تک یہ ہوگی کہ افغانستان کی سرزمین کو پاکستان کے خلاف استعمال نہ ہونے دیا جائے. میرا خیال ہے کہ شیر محمد ستانکزئی چونکہ ایک سینئر لیڈر ہیں افغانستان کی, طالبان کی اس شورا کے اندر, اور ڈپٹی فارن منسٹر رہے, اور اب بھی شاید آئندہ آنے والے دنوں میں ان کو کچھ بہت اہم عہدوں کا جو ہے وہ ان کو دیا جائے, تو ان کی یہ سٹیٹمنٹ کہ افغانستان کی سرزمین پاکستان کے خلاف استعمال نہیں ہوگی, اس کو ایز اے پالیسی سٹیٹمنٹ لیا جائے. اور اس کے بعد آج اگر آپ دیکھیں تو جو حزب اسلامی کے سربراہ ہیں ان کی طرف سے بھی جو پریس کانفرنس کی گئی, اس میں انڈیا کے رول کو انہوں نے بہت حد تک ہائی لائٹ کیا اور کہا کہ ہم انڈیا سے ریکویسٹ کرتے ہیں, گزارش کرتے ہیں کہ وہ افغانستان کو یوز کر کے پاکستان کے خلاف نہ کریں. آپ کے اگر اپنے مسائل ہیں تو آپس میں ڈیل کریں. تو یہ ان تینوں چیزوں کو اگر کمبائن کریں تو ہمیں ایک پالیسی ڈائریکشن مل رہی ہے کہ افغانستان آئندہ جو ہے پاکستان کے خلاف انڈین آبجیکٹیوز کو پروموٹ کرنے میں نہیں دے گا, جو کہ آج سے پہلے تک جو پریویس گورنمنٹ تھی اشرف غنی صاحب کی, یا جو این ڈی ایس کی تھی, یا جو ان کی جو خواہشات تھیں, اس کو وہ کر رہا ہے. تو میرا خیال ہے کہ, اور اس کے بعد ایک چیز بہت اہم ہے مشیل, وہ یہ ہے کہ اس وقت ویسٹرن دنیا کو چاہیے کہ وہ کنیکٹ کریں, کوآرڈینیٹ کریں, کوآپریشن کریں جو آنے والی حکومت ہے, جس کے لیے انہوں نے 20 سال جو ہے نا ان کے ساتھ لڑائی کی, اور اس کے بعد پچھلے چند سالوں میں ان کے ساتھ نیگوشیشن کی. تو اب یہ بڑا اہم وقت ہے کہ ان کو جو ہے نا ڈونٹ لیو دیم ہائی اینڈ ڈرائی, ان کے ساتھ گفتگو کریں اور ان سے پوچھیں کہ آپ کیا کر سکتے ہیں اور ویسٹرن گورنمنٹس کیا کر سکتی ہیں. $9 بلین کی جو ان کی فروز کر دے گی ان کے ایسیٹس, اس کے علاوہ بہت ساری جو ویسٹرن ایڈز ہے جو ان کو ملنی چاہیے, اس کو روکا جا رہا ہے. تو میرا خیال ہے کہ آپ ان کے ساتھ نیگوشیٹ کر کے ان کو لانا چاہ رہے تھے, ان کو پروموٹ کیا آپ نے, اب یہ موقع ہے کہ وہ اپنی کنڈیشنز ان کے سامنے رکھیں, ہیومن رائٹس کی جو آپ کی جو منیمم سٹینڈرڈ ہے وہ ان کے ساتھ رکھیں, عورتوں کی تعلیم کے رکھیں, ایجوکیشن کے رکھیں. طالبان نے واضح کر دی, بلکہ کل کی جو سٹیٹمنٹ تھی اس میں انہوں نے کہا کہ افغانستان کے اندر جو میڈیکل کے اندر ہیں, ایجوکیشن کے اندر ہیں, یا اور بہت سے ڈسپلنز ہیں, ان میں خواتین کو اجازت ہوگی ود ڈیو ریسپیکٹ شریعت کی کورٹ کے اندر. ساتھ میں انہوں نے یہ بھی کہا ہے, اگر اسی سٹیٹمنٹ کی بات کر رہے ہیں, میرے خیال میں طالبان کی طرف سے جو بھی سٹیٹمنٹ کسی کی بھی طرف سے آتی ہے ریپرزینٹیٹیو کی طرف سے, وہ طالبان ہی کی طرف سے ہوتی ہے. اس میں احمد انہوں نے یہ بھی کہا کہ خواتین جو ہیں جب تک ہمارا نیا جو شرعی نظام جو ہے وہ نافذ نہیں ہوتا, تب تک خواتین جس طرح سے کام کر رہی ہیں جہاں جہاں جس شعبے میں, وہ کرتی رہیں گی. اس سے تھوڑا سا یہ بھام پیدا ہوتا ہے کہ پھر شاید جب نظام نافذ ہوگا, شرعی نظام, تو شاید پھر کچھ تبدیلیاں جو ہیں اس میں لائی جائیں گی. اور ابھی قندھار سے کچھ خبریں ایسی آ بھی رہی ہیں کہ وہاں پہ خواتین کے حوالے سے کچھ پابندیاں جو ہیں وہ لگائی گئی ہیں. احمد. بالکل جی, اب آف کورس جو ان کا طرز نظام ہوگا وہ تو ایک شریعہ بیسڈ ہوگا, اور شریعت کی جو ایکچوئل انٹرپریٹیشن ہوگی وہ بھی وہی ہوگی جو طالبان خود کریں گے, جس سے بہت سارے بیشتر دنیا کے ممالک جو ہیں وہ ڈس ایگری کرتے ہیں, اور پرسنل لیول ہم اس سے ایگری اور ڈس ایگری کر سکتے ہیں. بٹ قبل از وقت ہوگا یہ بات کرنا کہ کس قسم کا نظام رائج ہوگا. شریعت اٹ سیلف سے تو کسی کو آف کورس ڈس ایگریمنٹ نہیں ہے, کسی بھی مسلمان کو سے ڈس ایگریمنٹ نہیں ہو سکتا, لیکن اس کو نافذ کیسے کرنا ہے, کس آدمی نے کرنا ہے, اس کی انٹرپریٹیشن کیا ہے, وہ بہت امپورٹنٹ ہے. سو طالبان کا اس وقت ایٹ دا مومنٹ تو میرا خیال ہے یہی ویو ہے کہ خواتین آل سفیئرز آف لائف میں دے شوڈ پارٹیسپیٹ, اینڈ
कैन एक्ट वेरी डिलिजेंटली, और साथ साथ उन्होंने कहा है लेकिन मर्द और खवातीन थोड़ा अलहदगी में काम करेंगे, जिस तरह स्कूलों में भी उन्होंने कहा है कि अलग-अलग क्लासेस में अपना पढ़ें। मेरा ख्याल है कि जब उनका शरीयत का मॉडल आता है और जिस टाइम पर आता है तो हम उसको ऊपर उसी वक्त कमेंट कर सकते हैं, एज लॉन्ग एज दैट मॉडल इज इंक्लूसिव, एज लॉन्ग एज दैट मॉडल इज इन लाइन विद द बेसिक स्पिरिट ऑफ शरिया, तो आई एम श्योर किसी को कोई उस पर एतराज नहीं होना चाहिए। जिसमें मैं जब इसको बेसिक स्पिरिट की बात करता हूं तो मैं उसमें चाहूंगा कि खवातीन शुड पार्टिसिपेट इन ऑल वॉक्स ऑफ लाइफ, खवातीन की हर शोबे के अंदर जो है वो कंट्रीब्यूशन होनी चाहिए, उनकी आर्मी से लेके किस किस जगह पर जहां जहां पर इंटरनेशनली दुनिया में खवातीन शाना बशाना मर्दों की चल रही हैं वहां उनको इजाजत होना चाहिए, साइंस टेक्नोलॉजी हर फील्ड में जिसमें वो डेवलप करते हैं। इस तरह के मॉडल पर अगर वो चलेंगे तो वो एक्सेप्टेबल भी होंगे, वरना तो उनको वेस्ट के मेजॉरिटी कंट्रीज से बड़ी रिजेक्शन होगी। दूसरा जो हुमायूं साहब ने एक बात की उस पर मैं कंट्रीब्यूट करना चाहता हूं कि ये जो तमाम वेस्टर्न कंट्रीज हैं, इंग्लैंड है, अमेरिका है और बड़े ममालिक हैं जो एटलीस्ट बिग फाइव्स हैं सारे, they should support them at least militarily भी और अदरवाइज भी। उनको एजेंसी में फिर उनको ये इंफॉर्मेशन देने में जो एजेंसी की इंफॉर्मेशन है वो इंटेलिजेंस इंफॉर्मेशन उनसे शेयर करें ताकि उनकी आसानी हो। जब नेटो की फोर्सेस यहाँ पर थी, जब अमेरिकन यहाँ पर थे, लेटेस्ट गैजेटरी थी, हर चीज थी, उसके बावजूद इसलिए सक्सीड नहीं किए क्योंकि इंडिजिनस लोगों के खिलाफ लड़ रहे थे। अब इंडिजिनस लोग आ गए हैं इन पावर, आप उनको ये सारी फैसिलिटीज दें। आपका तो एम ये होना चाहिए कि पूरी दुनिया में से दहशतगर्दी को गायब किया जाए, और अगर इस खित्ते में आप समझते हैं कि दहशतगर्दी जो है वो एग्जिस्ट करती है तो आप सारी की सारी फैसिलिटीज उनसे शेयर करें ताकि वो इफेक्टिवली इसका कला कमा कर सकें। अगर आप नहीं करेंगे then you don't expect them कि with this limited information, with this limited power and you know limited infrastructure कि वो इन तमाम चीजों से लड़ सकें। आप वही बात कर रहे हैं जो बार-बार वज़ीर आज़म इमरान खान साहब भी कर रहे हैं, वो बार-बार दुनिया को ये कह रहे हैं कि इस वक्त तालिबान को, अफगानिस्तान को बेसिकली अब सपोर्ट की ज़रूरत है। अब अगर वो आ गए हैं चाहे ताकत के बलबूते पे, जैसे भी उनको एक्सेप्ट किया जाए, सपोर्ट किया जाए। अच्छा, तमाम ममालिक के हवाले से हुमायूं, ये जो कल एक तरह से पॉलिसी स्टेटमेंट या फॉरेन पॉलिसी स्टेटमेंट जो है वो दी गई है, उसमें तमाम ममालिक का जिक्र था। ईरान के हवाले से भी खास तौर पे उन्होंने कहा कि ईरान के साथ चाबहार के रास्ते तिजारत के लिए हम तैयार हैं, अगरचे ये राहदारी भारत के ताउन से कायम है। सो इस बात को जरा आप थोड़े से इसकी वजाहत करेंगे। भारत की भी उन्होंने जो शेर मोहम्मद सानिकज़ई साहब की जो कल की प्रेस कॉन्फ्रेंस थी रेडियो पे और नेशनल टीवी पे, उन्होंने उसमें अपने फॉरेन पॉलिसी ऑब्जेक्टिव्स के ऊपर बड़ी मुख्तलिफ जो है ना वो सैर हासिल गुफ्तगू की। उसमें उन्होंने तुर्कमेनिस्तान, उज़्बेकिस्तान, पाकिस्तान, रशिया, चाइना, इंडिया, उन्होंने कहा हमें इंडिया के साथ कोई जो है वो ऐसा कोई इशू नहीं है कि हम उनके साथ ताल्लुकात कायम रखेंगे जो कि किसी भी एक इंटरनेशनल कम्युनिटी की एक सॉवरेन कंट्री के साथ होने की है। जो जिसका जिक्र आपने किया वो ये कहते हैं कि हमें जो है ना अफगानिस्तान के अंदर ऐसी एक गवर्नमेंट चाहिए। चाइना का पर्टिकुलरली उन्होंने जिक्र किया कि उन्होंने चीन को कहा कि हमारा एक इंतहाई अहम दोस्त है जिसने हालिया दिनों में हमारी बहुत ज़्यादा अखलाकी मदद की। मुस्तकबिल में वो चाहते हैं कि उनके साथ सफारती और तजारती ताल्लुकात वो कायम रहें, क्योंकि चीन की बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट है अफगानिस्तान के अंदर। रूस की बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट हो सकती है क्योंकि वो सेंट्रल एशियन कंट्रीज़ के साथ है, तुर्कमेनिस्तान, अफगानिस्तान। और जो उसमें अच्छी बात ये थी कि वो इंडिया जो हमें वैसे चूँकि बीइंग पाकिस्तानी समझा जाता था कि हम हमेशा इंडिया की मुखालफत करते हैं, और तालिबान चूँकि बाय वर्च्यू ऑफ पाकिस्तान सपोर्ट वो समझते हैं लोग, जो कि बिल्कुल गलत है। तो उसमें उन्होंने उसमें ये भी जिक्र किया कि हम इंडिया के साथ भी अपने ताल्लुकात को सफारती सतह पे रखना चाहते हैं, बशर्ते कि वहाँ से कोई ऐसी कोशिश ना की जाए जो पाकिस्तान के या किसी भी रीजनल कंट्री के खिलाफ हो। तो मेरा ख्याल एक बहुत ही खुश आइन और वो अच्छी बात थी कि उन्होंने एक अपना एक फ्यूचर फॉरेन पॉलिसी जो है विजन वज़ा कर दिया। तो आई थिंक दिस इज समथिंग वेरी इंपॉर्टेंट। अच्छा, एक पंजशीर के हवाले से वहाँ की जो सूरत हाल है, एक तो थोड़ा सा उस इलाके के बारे में, उसकी अहमियत के बारे में चाहूँगी कि ज़रा उसको आप थोड़ा सा बताएं। और दूसरा ये कि तालिबान की पेशकदमी बड़ी तेज़ी से जारी है और रशियन एम्बेसडर ने ये कहा है कि तालिबान किसी भी वक्त जो है वो टेक ओवर कर सकते हैं। सो ये जो सूरत हाल वहाँ पे चल रही है, ज़रा इसमें अब अगर आप इस वक्त आज अफगानिस्तान की सूरत हाल देखें तो जो अफगानिस्तान पूरा है 100% जो है वो ओवरऑल तालिबान की जो है ज़ेर तसल्लुत है या ज़ेर कब्ज़ा है या ज़ेर एडमिनिस्ट्रेटिव है, क्योंकि मुख्तलिफ लोग जो है ना उसको इस तरह बयान कर रहे हैं जो कि तालिबान के खिलाफ हैं, वो उसको कब्जा कह रहे हैं जो उसके हक में। तो मेरा ख्याल है कि तालिबान चूंकि अब इस वक्त एक मुसलमा हकीकत है अफगानिस्तान के अंदर, इंटरनेशनल कम्युनिटी उनको जान चुकी है, दोहा टॉक्स के थ्रू वो आ चुके हैं। तो उसमें पंजशेर जो है एक वो छोटी सी वैली है जो अफगानिस्तान के साथ काबुल से कोई 70-80 या 90 माइल या किलोमीटर के फासले पे है, और जो कि हमेशा से एक रेजिस्टेंस का वो रहा है। उसमें अहमद शाह मसूद साहब के साहबजादे जो हैं उसको वो लीड कर रहे हैं, अहमद मसूद जो हैं, और रशियन एम्बेसडर की जो आपने एग्जांपल दी,
اس وقت کمپلیٹلی جو ہے وہ اس کا وہ بلاکٹ کر چکے ہیں. تمام چیزیں جو ہیں طالبان کے جو ہے نا حق میں جا رہی ہیں. تو یہ ہم ملیٹریلی یا اسٹریٹجکلی بھی یا ٹیکٹیکلی بھی اگر ہم دیکھیں تو طالبان کسی بھی وقت اس کا قبضہ کر سکتے ہیں. لیکن جو ہمیں بذریعہ نظر آ رہا ہے کہ مختلف جو لوگ ہیں وہ میڈیشن کا رول کر رہے ہیں. اس میں افغانستان کے دوست حامی اور افغان جو ہیں وہ کوشش کر رہے ہیں افہام و تفہیم کے ساتھ کسی طرح. اور موسٹ لائکلی جو ہے آئندہ آنے والے 2-3 دنوں میں آپ کو لگے گا کہ پنشیر کا مسئلہ بھی حل ہو جائے گا اور افغانستان ایک کمپلیٹ یونینمس ایک اینٹیٹی کے طور پہ آئے گا جس میں وہ پھر دنیا کے ساتھ کریں گے. اور جس کا ہم ذکر کر رہے ہیں کہ وہ دنیا کو اب افغانستان کو انگیج کرنا چاہیے. یہ وہ ٹائم ہے جس میں اگر آج ہم نے ان کو انگیج نہ کیا طالبان کو اور ان کی آنے والی حکومت کو تو پھر آئندہ والے چند دنوں میں چند مہینوں یا سالوں میں صورتحال مزید خدا نہ خواستہ ہم ایک جو ہے نا ڈپریشن کی طرف جائیں گے کہ ہمیں کر لینا چاہیے تھا, جو بالکل سوٹ نہیں کر سکتا. اور اس وقت پوری دنیا کو چاہیے کہ وہ سپورٹ کرے افغانستان میں امن و امان کے لیے جو کوششیں ہو سکتی ہیں وہ کی جائیں. ایک ناظرین بریک لیں گے اور بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو بات کریں گے ملک میں یکساں نصاب تعلیم کے حوالے سے ایک انیشیٹو جو لیا گیا ہے یہ کتنا کارآمد اور کامیاب ثابت ہو سکتا ہے. اس حوالے سے بات کریں گے ایک بریک کے بعد. ہمارے ساتھ رہیے. پاکستان کے نوجوانوں یہ کبھی یہ نہ سمجھنا کہ زندگی آسانی سے ہو جائے گی. اگر آسان زندگی ہے تو اس کا مطلب کہ آپ زندگی میں آپ کی کوئی حیثیت نہیں ہے. کوئی ملک ترقی نہیں کر سکتا جدھر رول آف لا نہیں ہوتا. انسان ایک قوم کھڑی تب ہوتی ہے, رسپیکٹ ہی دنیا میں تب ہوتی ہے جب وہ خوددار ہے. خواب, عزم, اتحاد, جستجو, کامیابی, لگن, زندگی, شرف, ان سب سے ملا ہمیں ہمارا پاکستان. اور اب مل کر اٹھائیں گے ہم اپنا ہر قدم وطن کے نام. ویلکم بیک. ناظرین, بڑے عرصے سے یہ ڈیبیٹ ہوتی رہی ہے ملک کے اندر کہ یہاں پر یکساں نظام تعلیم جو ہے وہ ہونا چاہیے, یعنی سسٹم جو ہے ایجوکیشن کا وہ ایک جیسا ہونا چاہیے. اس وقت مختلف سسٹمز جو ہیں وہ ملک کے اندر موجود ہیں جن میں گورنمنٹ سکولز ہیں, پرائیویٹ سکولز ہیں, پھر زبان کی بنیاد پر اختلاف ہے, جیسے اردو میڈیم ہے, انگلش میڈیم ہے, کہیں پر دونوں لینگویجز جو ہیں وہ استعمال ہوتی ہیں. پھر طبقاتی فرق ہے, ایلیٹ کلاس کے بچوں کے لیے جو ہے وہ بڑے ہائی فائی بڑی بھاری فیسز والے جو اسکولز ہیں وہ ہیں, اور جو غریب کا بچہ ہے وہ اس کے لیے تو ایسے اسکولز بھی ہیں جس کی نہ چار دیواری ہے, نہ وہاں پر اس کو جو دیگر فیسلٹیز ہیں بیٹھنے کے لیے کرسیاں یا باقی جو فیسلٹیز ہوتی ہیں وہ موجود نہیں ہیں. سو یہ بڑا انفارچونیٹ ہے. اس کے اوپر سب متفق ہیں کہ نظام کو بہتر ہونا چاہیے ایجوکیشن کے, لیکن اس کا آغاز کیسے ہوگا؟ اس کے لیے جو پہلا انیشیٹو یا پہلا قدم جو ہے وہ گزشتہ دنوں اٹھایا گیا. حالانکہ شفقت محمود صاحب جو وزیر تعلیم ہیں وہ اس سے پہلے یہ کہہ چکے ہیں کہ ایک جیسا نظام تعلیم لانے میں تو بہت ٹائم لگ سکتا ہے, 30 سال لگ سکتے ہیں, لیکن نصاب تعلیم جو ہے اس کے حوالے سے, یکساں نصاب تعلیم کے حوالے سے قدم اٹھایا گیا گورنمنٹ کی طرف سے. پورے ملک میں ایک ہی کریکولم جو ہے وہ ہوگا, اور ابھی اس کو پہلی سے لے کر 5ویں جماعت تک کے حوالے سے جو ہے وہ کہا گیا ہے. اس کے اوپر کچھ سوالات بھی اٹھ رہے ہیں, کچھ اعتراضات بھی ہیں, وہ کیا ہیں؟ اور چونکہ ہمارے اپنے پینل میں موجود جو لوگ ہیں وہ بھی اس سے کچھ تھوڑا سا اختلاف رکھتے ہیں, خاص طور پہ احمد شاید اس کے حوالے سے کچھ بات کرنا چاہتے ہیں. احمد, سب سے پہلے تو میں یہ چاہوں گی کہ آپ کو اس پہ کیا اعتراض یا کیا اختلاف ہے جو ایک کریکولم, سنگل کریکولم کی جو بات ہو رہی ہے اور اس کا نفاذ ہونے جا رہا ہے؟
देखिए जी, सिंगल नेशनल करिकुलम इटसेल्फ जो बात है वो तो बड़ी बुनियादी तौर पे एक अच्छी बात होती है। इंडिया में ये बड़ा सक्सेसफुल मॉडल है और दुनिया के बेशतर ममालिक में भी ये मॉडल सक्सेसफुली हो रहा है, बट इसके कुछ प्री रेक्विजिट्स होते हैं। उन प्री रेक्विजिट से पहले अगर आप इसको इम्प्लीमेंट करें तो ये प्रॉब्लमेटिक होता है। दूसरी बात ये होती है कि अगर आप सिंगल नेशनल करिकुलम को जिस मोड एंड मैनर में करते हैं इम्प्लीमेंट, दैट इज प्रॉब्लमेटिक। अब मैं दोनों चीज़ों को थोड़ा सा एड्रेस करना चाहूँगा। पहली तो बात ये है कि जो मोड एंड मैनर है वो ये है कि हमारी बेसिक स्पिरिट ये है, आइन की है, हम वी अंडरस्टैंड आर्टिकल 227 एंड आर्टिकल 31 कि इस्लामिक तर्ज निज़ाम होगा, लेकिन इस्लामिक तर्ज निज़ाम आप इस्लामियात में पढ़ाएं। जब आप इंग्लिश में, जब आप उर्दू में, जब आप मैथमेटिक्स में इस्लामियात डालेंगे तो देन इट बिकम्स प्रॉब्लमेटिक, बिकॉज स्टूडेंट्स विल नॉट बी एबल टू अंडरस्टैंड इस्लामियात। इस्लामियात इज नॉट मैथ्स, इट इस्लामियात इज इस्लामियात। रिलीजन को आप रिलीजन में पढ़ाएं। अब हो क्या रहा है, इंग्लिश की किताबें हैं, उसमें बच्चों को आप बहुत बेसिक ईयर्स में जो खवातीन का इमेज दे रहे हैं वो ये दे रहे हैं कि लेडी हुज हेड इज कवर्ड। अब जब वो हेड कवर्ड के बगैर किसी औरत को देखेंगे तो उनके रिएक्शंस इंप्रेशनिस्ट स्टेज में बन चुके होंगे जो डिफरेंट होंगे। औरत को उस तरह से वो परसीव नहीं कर सकेंगे जिस तरह एक औरत को परसीव करना चाहिए। जिस तरह की एक हिजाब के साथ औरत है, इसी तरह हिजाब के बगैर औरतों की तस्वीर भी डालनी चाहिए ताकि उनको आइडिया हो कि ये इन ऑल वॉक्स ऑफ लाइफ चीजें एग्जिस्ट करती हैं। आगे हम चलते हैं, फिर आप ये देखिए कि फंडामेंटली अगर आप किताबों को उठा के देखिए तो हर चीज के अंदर एक इस्लामिस्ट पर्सपेक्टिव नजर आता है। इस्लामिक होना और बात है, रिलीजन और बात है। ये चीज ट्राइड एंड टेस्टेड इन द पास्ट। जनरल ज़ियाउल हक साहब के टाइम पर भी ये काम हुआ था और वो उस तरह सस्टेन नहीं कर सका था बिकॉज रिलीजन की इंटरप्रिटेशन आप स्टूडेंट्स के हाथ में दे रहे हैं और कल को जब वो क्लासेस से पढ़कर बाहर आएंगे तो हर शख्स की अपनी इंटरप्रिटेशन होगी और उसी इंटरप्रिटेशन के अंदर से आपको सख्त ज़हन के लोग भी नजर आएंगे, कोई बहुत लिबरल भी नजर आएंगे, लेकिन एक जो यूनिफिकेशन जो कि प्राइम मिनिस्टर साहब का एक मंशूर है वो शायद आपको नजर ना आ सके। उसके बाद प्राइम मिनिस्टर साहब ने कहा जी कि एक मेंटल स्लेवरी के हम खिलाफ हैं, हम ये अंग्रेजी जो निज़ाम है उसके खिलाफ हैं। मेरी उस पर गुजारिश है कि आप अपनी कैबिनेट देख लें, आप अपने तमाम वुज़रा देख लें, तमाम के तमाम लोग जो हैं वो एलीट स्कूल से पढ़कर अच्छी यूनिवर्सिटियों से ग्रेजुएट करके यहाँ पर आए हुए हैं। इंस्टेड कि आप सरकारी स्कूलों का निज़ाम उठाकर उस लेवल पर लाएं। इधर तो ये एफर्ट लग रहा है कि जैसे प्राइवेट स्कूल का निज़ाम जो है वो नीचे में लेके जाया जा रहा है। ये तो एक कमर्शियल एस्पेक्ट है। अगर कोई कमर्शियली अफोर्ड करता है टू सेंड हिज सन और डॉटर टू ऑक्सफोर्ड, उसको इजाजत होनी चाहिए। आपका जो सिस्टम है गवर्नमेंट का निज़ाम तालीम, आपको कौन रोकता है कि वहां पर मैं एक सिर्फ पॉइंट, जस्ट वन लास्ट पॉइंट, आपको इस चीज पर कौन रोकता है कि आप सरकारी स्कूलों में जहां पर जानवर बंधे हुए हैं उनको खोल के वहां पर एक प्रॉपर स्कूल शुरू करें, गोश्त स्कूल्स को बंद करें, टीचर्स जो सैलरी नहीं ले रहे उनको सैलरी दे के प्रॉपरली काम शुरू करें। ये वो फर्स्ट स्टेप्स हैं। वंस यू अचीव दैट, जब दोनों में डिस्पैरिटी कम होगी, देन इंप्लीमेंट नेशनल करिकुलम, सिंगल नेशनल करिकुलम, वी विल ऑल बी रेडी फॉर दैट। सही। अच्छा, जो मुझे समझ आई है, दो एतराज़ात उठाए हैं हुमायूं अहमद साहब ने। एक तो ये कि ज़बान का जो ये फ़र्क है, अब अगर एकदम से आप उर्दू में कर देंगे, अब जो बच्चे पहले से इंग्लिश में पढ़ रहे हैं उनके लिए मुश्किल हो जाएगा। दूसरा ये कि हमारे यहाँ जो रिसर्च है वो उर्दू में हुई ही नहीं है, स्पेशली साइंस के जो मज़ामीन हैं, ऐसे बहुत सारे मज़ामीन, वो आप कहाँ से लेके आएंगे? अभी तो किताबें अवेलेबल नहीं हैं, तो ये कैसे इम्प्लीमेंट होगा? दूसरा ये है कि हमारे यहाँ जो कॉर्पोरेट सेक्टर में हमारी अदालतों की जो ज़बान है वो अंग्रेज़ी है, हमारा मुकाबले का जो इम्तिहान होता है वो अंग्रेज़ी में होता है। सो अगर आप बुनियाद जो है वो उर्दू रखेंगे तो आगे जाके बच्चा क्या करेगा? वो कैसे अंग्रेज़ी में पढ़ेगा उसको? दूसरा एतराज़ जो है उन्होंने उठाया कि रिलीजन को करिकुलम से अलहदा रखा जाए, हर चीज़ में उसको, हर सब्जेक्ट में जो है उसको शामिल करना। ये शायद, अगर मैं सही समझी हूँ अहमद साहब की बात, तो उन्होंने कहा है। डू यू एग्री, या आप क्या कहेंगे? नहीं, एब्सोल्युटली। अहमद के जो दोनों पॉइंट हैं, दे आर वेरी वैलिड, दे आर एब्सोल्युटली एक्सीलेंट, अमेजिंग इन टर्म्स कि अब आपने दो चीज़ें देखनी है। हाँ। अब प्राइम मिनिस्टर इमरान खान एज ए पॉलिटिकल लीडर, उन्होंने अपना एक विजन दिया और उनका विजन ये था कि हमें सिंगल नेशनल करिकुलम जो है उसको लॉन्च करना है, ताकि वो क्या करे, हमें जो एक मेंटल स्लेवरी है ब्रिटिश जो वो कॉलोनियल हिस्ट्री है उससे वो करे और उसके बाद यूनिफाई करे सोसाइटी को। ये ऑब्जेक्टिव इज़ वेरी गुड, बट इन टर्म्स ऑफ फुलफिलिंग दैट ऑब्जेक्टिव, उसके जो टैक्टिक्स थे उसमें जो अहमद ने हाईलाइट किया वो बिल्कुल ठीक है। सही। अब ये जो हाँ, अब ये आप देखें ना कि 18वीं तरमीम के बाद एजुकेशन जो है वो प्रोविंशियल सब्जेक्ट हो चुका है। वो exactly, बिल्कुल सही है। अब जो है ना प्रोविंशियल टेक्स्ट बोर्ड जो है वो रिव्यू करेंगे और प्रोविंसेस जो है ना रिजेक्ट कर सकते हैं कि कोई जो यूनिफाइड कैरिकुलम है वो सिंध को एक्सेप्टेबल है, बलूचिस्तान को है, खैबर पख्तूनख्वा को है, पंजाब को है, तो ये ठीक है।
یہ جو اس کا آبجیکٹو ہے نا یہ اس کو دیکھنا چاہیے. آپ نے ان دونوں چیزوں کو نا ایک کمپریہنسو یا جو پولیٹیکل پوائنٹ آف ویو پرائم منسٹر کا ہے اس کو بھی دیکھنا ہے, اور احمد کا پوائنٹ آف ویو بھی از ایکسلیوٹلی امیزنگ. تو اب ہم نے اس چیزوں کو مرج کرنا ہے تاکہ آئندہ جو ہم نے صرف بحث بذرائع بحث نہیں کرنی, ہم نے احمد کے اہم پوائنٹس یا جو ہمارے اور ایکسپرٹس ہیں ان کے اہم پوائنٹس کو لینا ہے, اور گورنمنٹ آف پاکستان کا جو ویژن ہے اس کو بھی دیکھنا ہے کہ اس کے اندر بھی خرابی نہیں ہے, ان کے پوائنٹس بھی ٹھیک ہیں, تو ان کو مرج کیسے کیا جائے. یہ آپ کو لگتا ہے کہ ابھی جلد بازی کی گئی ہے؟ آپ کی اجازت سے ایک چھوٹی سی ایک انٹرونشن یہاں پر کرنا چاہوں گا. میں دیکھیں وزیر اعظم صاحب کا جو مشن ہے نا کہ ہم نے غلامی نہیں کرنی, ہم مینٹل سلیوری نہیں کریں گے, اب یہ وہ دور نہیں ہے جہاں پر کسی قسم کی کوئی سلیوری رہ گئی ہے. وزیر اعظم صاحب جو بات کر آج سے 1400 1500 1600 سال پہلے تو ٹھیک لگتی تھی, آج کا دور تو یہ ہے کہ آپ نے ٹریڈ آف کرنا ہے ود امریکہ کہ جی اگر آپ ہمیں ان ریٹرن ہمارے 100 اسٹوڈنٹس کو اپنی یونیورسٹیز میں ایڈمیشن دیتے ہیں تو ہم اس کے ریٹرن میں یہ کرتے ہیں. آپ نے بیسکلی ورلڈ has become a global village. You have to go and acquire their knowledge and then defeat them on their battleground. لیکن احمد ایک بات تو ہمیں ماننا پڑے گی کہ ہمارے ہاں انگریزی جو ہے اس کو ایک سٹیٹس سمبل سمجھا جاتا ہے. جو بچہ اچھی انگریزی بولتا ہے وہ اپنے آپ کو سپیریئر سمجھتا ہے, جس کو نہیں آتی وہ بیچارہ کمپلیکس کا شکار ہو جاتا ہے. سو اگر اس تناظر میں ہم دیکھیں تو یہ بات بڑی صحیح ہے وزیر اعظم صاحب کی. میں دیکھیں جی وزیر اعظم صاحب کی بات کی 100 رسپیکٹ کرتا ہوں. انگریزی بول کے جب اب وزیر اعظم صاحب نے جب یونائٹڈ نیشنز میں تقریر کی تھی وہ اردو اور پنجابی میں تو نہیں کی تھی. اس تقریر کی جو پوری دنیا میں پذیرائی ہوئی تھی وہ اس لیے ہوئی تھی کہ اٹ واز ڈن ان این انٹرنیشنل لینگویج جو کہ پوری دنیا میں ایکسیپٹیبل ہے. آپ اپنے ملک کو اٹھا کر اس لیول پر لے جائیں جہاں پر عربی اور اردو انٹرنیشنل لینگویج بن جائے, ہم ساری دنیا اس کو بولے, ہم اس کو فالو کریں گے. برازیلین فٹ بالرز ہیں, دے آر سو فیمس, دے ڈونٹ نیڈ ٹو اسپیک انگلش. لیکن پاکستان ابھی اس اسٹیج پر ہے جہاں پر ہمیں انگلش کو کنفرم کرنا پڑتا ہے, ہمیں اچھی انگریزی بولنی پڑتی ہے تاکہ ہم ورلڈ کے ساتھ کمپیٹ کر سکیں. میرا پوائنٹ آف ویو یہ ہے کہ جیسے انڈیا کا ماڈل ہے کہ وہ دنیا میں اپنی ہر جگہ سے لوگ بھیجتے ہیں, وہاں سے وزڈم ایکوائر کر کے واپس لاتے ہیں اور پھر اپنی کنٹری کو اٹھا کر اوپر لے کے جاتے ہیں سائنس اینڈ ٹیکنالوجی میں, ایجوکیشن میں, ہر سیکٹر میں. یہی ماڈل ہمارا ہونا چاہیے. ہمارے مغل ایمپائرز میں بھی یہی ماڈل تھا شاہ جہاں کے ٹائم میں کہ جی آپ اس ٹائم پر بات کیا ہوتی تھی کہ جناب اتنے وہ بن جائیں, بلڈنگز بن جائیں, فوارے بن جائیں, یہ بن جائیں, ویراز دنیا ساری ہارورڈ یونیورسٹی میں تعلیم حاصل کر رہی تھی. میں سمجھتا ہوں وزیر اعظم صاحب کو اس کو سلائٹلی ماڈیفائی کر کے ایسا نظام بنانا چاہیے جس کے اندر پریکٹیکلی انٹرنیشنل ایکسیپٹنس بھی ہو اور ساتھ ساتھ ہماری اپنی آئیڈینٹی بھی. اور ہماری آئیڈینٹی جو ہے وہ پاکستان کی آئیڈینٹی ہے, اس کو ہم یہ کنفیوز مت کریں کہ ہم ریلیجن کی وہ انٹرپریٹیشن جو ان کو پسند ہے وہ کریں. ہو سکتا ہے ہم 3 لوگ بیٹھے, ہم تینوں کی ریلیجس انٹرپریٹیشنز ڈفرنٹ ہو. ریلیجن کبھی بھی انٹرپریٹ ایک طرح نہیں کیا جا سکتا, ہر آدمی کے ڈفرنٹ سوچ ہے, پتہ نہیں کتنے فرقے کتنے قبیلے ہیں. تو اس لیے میں کہتا ہوں کہ آپ ریلیجس انٹرپریٹیشن کتابوں میں مت ڈالیے, ہر آدمی کو اپنی سوچ سے سوچنے دیجیے, اینڈ ریلیجن شوڈ بی ہز پرسنل افیئر. بالکل ٹھیک ہے. اچھا آپ یہ کہہ رہے تھے شاید ہمایوں کہ جو طریقہ کار ہے شاید اس کے اوپر, یا آپ یہ سمجھتے ہیں کہ جلد بازی میں کیا گیا, مزید برین سٹارمنگ ابھی ہونی چاہیے تھی, اس پہ مزید بات چیت ہونی چاہیے تھی؟ میرا خیال ہے جس طرح کے ہمارے بہت سارے لاز اس سے پہلے بھی جو ہیں ہم نے امپلیمنٹ کیے یا پروملگیٹ کیے یا ان کو پاس کیا, اس میں کچھ جو ہے وہ ہیومن ایرر فیکٹر تو ہمیشہ ہوتا ہے اور وہ دنیا کے کسی بھی ملک میں ہو سکتا ہے. یہ جو پرٹیکولر فیلڈ ہے یا جو عمران خان صاحب کا ویژن ہے, میں اس کے صرف آپ کو جو ہے 4-5 آبجیکٹیوز ہیں وہ بتا دوں. آبجیکٹیوز آر ایکسلنٹ, دے آر امیزنگ. اس کی امپلیمنٹیشن کے اوپر جو چند جو ہے نا سفارشات احمد نے کی, اس کے علاوہ اور بھی ہمارے بہت سارے ایکسپرٹ ہیں, ان کا جو ایک آبجیکٹیو ہے اس بل کا وہ یہ ہے کہ آل چلڈرن ہیو اے فیئر اینڈ ایکول اپرچونٹی ٹو ریسیو ہائر ایجوکیشن. ایکسلنٹ. تمام بچوں کو جو ہے نا چاہیے کہ ان کو جو ہے نا اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. دوسرا ہے کہ سوشل کوہیژن اور نیشنل انٹیگریشن ہونی چاہیے جو بھی اس میں پڑھے. تیسرا ہے ایلیویشن آف ڈسپیرٹی ان ایجوکیشن کنٹینٹ اکراس ملٹیپل اسٹریمز. یہ بھی بہت اعلیٰ ہے کہ جو ان کے درمیان ڈسپیرٹیز ہیں کہ کسی کو انگریزی میں پڑھایا جا رہا ہے, کسی کو او لیولز کا پڑھایا جا رہا ہے, کسی کو کیمبرج کا پڑھایا جا رہا ہے, تو ان کی جو ڈسپیرٹیز ہیں ان کو مرج کیا جائے. صحیح. ایکول اپرچونٹیز فار اپورڈ سوشل موبلٹی, کہ جس نے اوپر بڑھنا ہے اس کو ایکول اپرچونٹی ملے کہ اگر اس نے MBA کرنا ہے, اس نے بزنس ایڈمنسٹریشن کرنا ہے, اس نے میڈیکل کرنا ہے, تو اس کے پاس ایکول ہونی چاہیے. یہ بڑے اچھے ہیں. ایکویلٹی ان ایجوکیشن جو ہے وہ بھی بہت اس کا وہ ہے. ہولسٹک ایجوکیشن ان ڈیولپمنٹ آف چلڈرن in light of emerging international trends and social aspect. اب یہ اتنے کمال کے جو ہے نا آبجیکٹیوز ہیں, ان کو حاصل کرنے کے لیے جو احمد کہہ رہے تھے وہ بڑا ضروری ہے کہ کسی کے پاس وہ اپرچونٹیز نہیں. ہم نے دیکھیں, ہم نے پچھلے 70 سالوں میں کوٹا سسٹم کیا ہوا تھا کہ بلوچستان کے اندر ہمارے بہت سارے بچے ہیں جو
पंजाब के साथ compete नहीं कर सकते या KP के साथ नहीं कर सकते. उस कोटा सिस्टम का मकसद ये था कि उनको एट पार लाया जाए ताकि उनके पास equal opportunities of upward हर mobility जगह पे हों. मौजूद हो. ठीक है. उसी चीज को आगे बढ़ाते हुए मेरा ख्याल है कि हमें एजुकेशन सिंगल कैरिकुलम को इम्प्लीमेंट करना चाहिए, लेकिन उससे पहले फेज बाय फेज हमें क्वालिटी ऑफ एजुकेशन, हमें वो जो हमारे गो स्कूल है, हमारे जो टीचर्स की डेवलपमेंट है तमाम जगहों पे. अब सिंध के अंदर, बलूचिस्तान के अंदर, बहुत सारी जगहों पे मैट्रिक के अंदर एक बच्चा पढ़ के आएगा, उसकी नॉलेज क्या है, और जो सिंध कराची के अंदर और लाहौर के अंदर जो पढ़ेगा, जिसके बाद बहुत सारे अच्छे टीचर्स होंगे जो हाईली क्वालिफाइड होंगे. तो मेरा ख्याल है हमें अक्रॉस द बोर्ड एजुकेशन के इस निज़ाम को बहुत हद तक और होलिस्टिक तरीकों से देखना है. ठीक है. So अच्छा, इस पर तो मेरे ख्याल में बहुत सारे एरियाज हैं जिनमें अभी काम होने की ज़रूरत है. एक चीज़ जो मुझे बड़ी अच्छी लगी है अहमद इसके अंदर, कि मदरसों में भी वही निसाब तालीम होगा जो इंग्लिश मीडियम, उर्दू मीडियम, गवर्नमेंट या जो प्राइवेट स्कूल्स हैं उनके अंदर होगा. तो ये किस हद तक मुमकिन हो पाएगा? अभी तक इस पे कोई किसी किस्म का कोई एतराज़ तो नहीं आया है. यानी अगर आपको दीनी तालीम दी जा रही है मदरसों में, तो साथ में आपको साइंस, मैथमेटिक्स, बाकी सब्जेक्ट्स भी पढ़ाए जाएंगे. मैं समझता हूँ जी कि जिस तरह हुमायूं साहब ने अभी फेज़ इम्प्लीमेंटेशन की बात की है कि फेज्ड इम्प्लीमेंटेशन हो, तो टू स्टार्ट ऑफ विद ये सबसे पहले मदरसों में इम्प्लीमेंट करना वाज नॉट अ बैड आइडिया. वहाँ पर उसका रिजल्ट देखते 1-2 सालों में क्या आता है कि बच्चे उसके साथ किस तरह कॉप्ट कर रहे हैं प्रॉपरली, आर दे कंफर्टेबल विद दैट, या किस तरह उसके साथ रिएक्ट कर रहे हैं. उसके बाद फेज वाइज आगे चलते इकट्ठा एक दिन यकसा निज़ाम तालीम में एक बहुत बड़ी बेट ये भी है कि गॉड फॉरबिड इंस्टेड के निज़ाम तालीम ऊपर जाए, वो नीचे को भी आ सकता है. और अगर वो नीचे आएगा तो जो आपके प्राइवेट स्कूल्स इस वक्त तालीम दे रहे हैं उसमें एक बहुत बड़ा डेंट डलेगा जो आपके मुल्क के इंटेलेक्चुअल्स, जो कि दोनों साइड से. आप अगर मेरी बात के लिए, मैं इन सपोर्ट ऑफ दैट में एक बात करना चाहूँगा. आज से 15-20 साल पहले जो मशहूर स्कूल होते थे गवर्नमेंट के, सेंट्रल मॉडल स्कूल, इस तरह के बेताशा स्कूल, वहां से बड़े बड़े स्कॉलर्स बने हैं. आपने इस चीज को भी देखना है कि क्या आज अगर वहां से इस किस्म के बच्चे नहीं निकल पा रहे तो उसमें कहीं कसूर गवर्नमेंट की अपनी प्रॉपर इंप्लीमेंटेशन का तो नहीं है. देखिए वो तो स्कूल्स पहले भी एग्जिस्ट करते थे, वहां से हमारे चेयरमैन बड़े बड़े ओहदों पर फाइज लोग निकले. सो मैं समझता हूँ उन सेकंड फेज में उन स्कूलों की अपग्रेडेशन, और जब तीनों किसी एक पार पर आ जाए देन इम्प्लीमेंट सिंगल नेशनल करिकुलम, जिसके अंदर वो प्रॉब्लम्स रिमूव कर दी जाएं जिनको मैंने हाईलाइट किया है. और एक परसेप्शन बिल्डिंग बड़ी जरूरत है आजकल के दौर में. मैं समझता हूँ आपको अपनी नेटिव लैंग्वेजेस सिखाना बहुत इंपॉर्टेंट था. मैं समझता हूँ दहशतगर्दी पे एक सब्जेक्ट रखना बहुत जरूरी था कि दहशतगर्दी को परसीव कैसे करना है, ताकि हर बच्चा निकलकर इस चीज को माने कि इस मुल्क में दहशतगर्दी एग्जिस्ट करती है, उसके रीजंस क्या हैं. फिर आपकी तीसरी जो है अपनी मतलब एक सूफीज्म का बड़ा अच्छा कॉन्सेप्ट था पंजाब के लेवल पर, अपने सूफिया को रियाद करें जिस तरह के उस एरियाज में इस्लाम का एडवेंट हुआ है. इन चीजों को आपने पढ़ाना है. आप हिस्टोरिकली उन चीजों को एड्रेस करें इंस्टेड कि आप अरबिक इंटरप्रिटेशन ले आएं जिसके ऊपर इटसेल्फ बहुत इख्तिलाफात है हमारी सोसाइटी में. हो सकता है आप जब निज़ाम इसको इंप्लीमेंट करें तो 7-8 मुफ्ती ये फतवा दे दें कि हम इस किताब के इस पॉइंट से एग्री नहीं करते. सो इसलिए मैं चाह रहा हूं कि आप रिलीजन को ऐसे मत लाएं, आप इसको रिलीजियस क्लरिक्स तक रहने दें, वो इसको डिस्पेंस करें और उसको भी आप चेक करें. जिस तरह सऊदी अरब में होता है, खुतबे डिस्ट्रीब्यूट होते हैं पूरे जुमे के और उसमें लिखा होता है कि स्टेट की तरफ से कि आपने क्या बोलना है. आप उन चीजों को उस तरह यानी विजन बहुत अच्छा है, आइडिया बहुत अच्छा है, लेकिन उसका जो तरीका कार है उसके ऊपर मजीद अभी बातचीत करने की जरूरत है. उसमें मैं एक थोड़ी सी चीज ऐड करूं. हमारी कीजिएगा, फिर हमने बस कल एक वाली जो हमारी जो गुफ्तगू थी इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के मेंबरान की सिलेक्शन के ऊपर, दैट बेसिकली लीड्स टू दिस एजुकेशन करिकुलम एज वेल, कि हमने एक्सपर्ट्स को लेना है, हमने एकेडमिक्स को लेना है, हमने जो है ना पूरी दुनिया के अंदर जो है ना तालीम की शोबे के अंदर जो लोग हैं उनसे ये राय लेनी है. आप अगर मुझे एज अ ब्यूरोक्रेट ले लेंगे कि मैं बहुत ज़्यादा मिनिस्टर ऑफ एजुकेशन रहा हूँ या सेक्रेटरी एजुकेशन रहा हूँ, लेकिन अगर उसके बाद मैं अगर एक वाइस चांसलर ऑफ यूनिवर्सिटी को लूँगा या जो एक तालीम याफ्ता लोग को लूँगा, तो मैं ख्याल है दैट इज़ मोर इम्पोर्टेंट कि एक्सपर्ट ओपिनियन लिया जाए कि मामलात को कैसे जो है ना हैंडल किया जाए. ठीक है नाज़रीन, हम उम्मीद करते हैं कि इस हवाले से मज़ीद काम जो होना चाहिए वो होगा और बेहतर तरीके से जो है इसको इम्प्लीमेंट किया जाएगा. एक मुख्तसर सा ब्रेक लेंगे और मुल्क की सियासी सूरत हाल पर बात करेंगे.
नाज़रीन, पीपल्स डेमोक्रेटिक मूवमेंट PDM जो जब बनी थी, 11 जमातें इसमें अपोजिशन की शामिल हुई थी, बड़े ज़ोर और शोर से ये तहरीक जो है हमें लग रहा था कि शायद हुकूमत के ख़िलाफ़ ये शुरू करेंगे, लेकिन बहुत ही जल्दी उन्हीं वही मफादात जिनकी बुनियाद पर ये वजूद में आई थी, उन्हीं ज़ाती मफादात की बुनियाद पर ही इसका शराज़ा जो है वो हमने बिखरते भी देखा और पीपल्स पार्टी NP जो है वो इससे अलग हुई। अब कराची में आज काफ़ी गैप के बाद एक और जलसा PDM का जो है वो हो रहा है, जहाँ पर शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो PMLN की तरफ से आगे आ गए हैं। मरियम बीबी इसमें बिल्कुल नज़र नहीं आ रही हैं। मरियम बीबी काफ़ी दिनों से जो है वो उस तरह से मुतहरिक नहीं है। सो बजाय इसके कि ये हुकूमत के ख़िलाफ़ कोई इत्तेहाद हमें नज़र आता, ये तो पार्टीज़ में पहले इख्तलाफ और अब विद इन द पार्टीज़ भी हम देख रहे हैं कि इख्तलाफात का शिकार हो चुका है। हुमायूं, बस इस पर कॉमेंट कर दीजिए, आज जो ये जलसा हो रहा है कराची के अंदर, ये कुछ हालात तो इतने अच्छे नहीं है, इस गुब्बारे में से तो ऐसा लगता है कि हवा निकल चुकी है। मेरा ख्याल है जी, किसी भी जो है डेमोक्रेटिक सिस्टम के अंदर अपोजिशन का हक होता है कि वो आए, अपने जज्बात का इजहार करे, गवर्नमेंट को क्रिटिसाइज़ करे, लेकिन ये जो आज का जलसा हुआ कराची में, उसमें तो बहुत सारी चीज़ें जो है ना हमें खुल के सामने आ गई कि गवर्नमेंट बेसिकली is trying its level best to negotiate with the opposition in terms of development of our society in future, लेकिन मौलाना फजलुर रहमान साहब जो कि एक अच्छी बड़ी पॉलिटिकल पार्टी को हेड करते हैं, पीपल्स पार्टी जो है वो सिंध के अंदर उसका इख्तियार है। और बाय द वे अगर सिंध का देखा जाए तो पिछले 3-4 दिनों में मैं चूँकि सिंध से वापस आया हूँ तो मुझे ये लगा कि सिंध के अंदर बहुत अच्छा जो है ना एंटी कोविड एक निज़ाम वो रखा गया था, लेकिन इस जलसे ने जो है ना वो सारी चीज़ों को जो है वो अपसाइड डाउन कर दिया कि आपने तमाम लोगों को इजाज़त दे दी एक इतनी छोटी सी विसिनिटी के अंदर जहाँ पे वो लोग इकट्ठे हुए, दैट्स अ सेपरेट थिंग, दैट्स एन एडमिनिस्ट्रेटिव थिंग। लेकिन आपका जो सवाल था पॉलिटिकल, वो बड़ा ही अहम है इस सेंस में कि शहबाज शरीफ साहब या बिलावल साहब जो हैं वो गवर्नमेंट के साथ 3 साला कारकर्दगी के ऊपर भी गुफ्तगू करना चाह रहे हैं, फॉरेन पॉलिसी के ऊपर भी करना चाह रहे हैं, अफगानिस्तान के ऊपर भी करना चाह रहे हैं, लेकिन मौलाना फजलुर रहमान साहब जो हैं वो पॉलिटिक्स फॉर द सेक ऑफ पॉलिटिक्स को करते हुए गवर्नमेंट को सिर्फ प्रेशराइज करना चाह रहे हैं। मेरा ख्याल है कि ये जो PDM का आज का वो जलसा हो रहा है कराची में, अल्लाह करे कि लोग जो है ना बहिफाजत रहें और वो कोविड की सिचुएशन ना रहे, ज़्यादा ख़राब ना हो, लेकिन उसके बाद औरतों को जो है ना उसमें शामिल ना करने का जो एक वो इंदिया उन्होंने दिया, और फिर मरियम साहिबा ने उसके अंदर वजाहत की उन्होंने कि आ सकती हैं ख़वातीन, आ सकती हैं, लेकिन जब पहले कर दिया तो बहुत सारे लोगों को डिस्करेज कर दिया। तो इस सारी सूरत हाल के अंदर मुझे ये लग रहा है कि ये जस्ट पॉलिटिक्स फॉर द सेक ऑफ पॉलिटिक्स हो रही है, और मेरा ख्याल है अपोजिशन को हाई टाइम है कि अब गवर्नमेंट के साथ मिल के, क्योंकि हम कोविड के 3रे साल में हैं, हालात बहुत ख़राब हैं, बजाय सियासत करने के इश्यूज़ पे करें। हम देखें, हम नेशनल अकाउंटेबिलिटी ब्यूरो के चेयरमैन की उसकी तकरीर के ऊपर भी तैनाती के ऊपर भी गुफ्तगू कर रहे हैं, इलेक्शन कमीशन के मेंबरान के ऊपर भी गुफ्तगू कर रहे हैं, और ऐसी बहुत सारी पोजीशंस आ रही हैं। तो मेरा ख्याल है पॉलिटिशियंस डिस्पाइट द फैक्ट कि किस साइड ऑफ द आइल वो बैठे हैं, वो मिल के बैठे और बताएं कि खान साहब आपकी हुकूमत की ये खराबियां हैं, हमारे पास ये सोल्यूशन है, और सोल्यूशन कोई नहीं दे रहा, वो सिर्फ सियासत कर रहे हैं। और मेरा ख्याल है कि हाई टाइम है कि पाकिस्तानी अवाम जो है वो उस चीज़ को अब खुद देख लें। सही। अहमद, आपको क्या लगता है, मौलाना साहब को अभी भी लग रहा है कि PDM में कोई दमखम जो है वो बाकी है? क्योंकि जिस तरह से हम देख रहे हैं सूरत हाल तो बड़ी ख़राब है। किस बुनियाद पर ये जलसा जो है उन्होंने कराची में अब ये मुनक्कद कराया PDM ने, कोई उम्मीद है उनको? मेरा अपना बुनियादी ख्याल इस पर यह है जी कि PDM की कोई भी डिमांड या कोई भी तरीक़ाकार जो है वो आइन से किसी किस्म की वज़ाकता नहीं रखता। पहली उनकी डिमांड जो है, जिस तरह भी जिक्र हुआ उसकी, ख़वातीन को रोकने का जलसे से, वो भी आइन के ख़िलाफ़ है। उसके बाद अगली उनकी डिमांड जो है वो ये है कि इस मुल्क में निज़ाम जो इलेक्शंस का है वो बेहतर होना चाहिए। आपको ख़त लिखती है, 45 दिन का टाइम है, 5-6 दिन रह गए, मैं आपको बता रहा हूँ, आप मेहरबानी करें और दोनों जगहों पे अपॉइंट करें, वहाँ पर भी वो आइन के खिलाफ एक्ट कर रहे हैं। तीसरी बात आ गई एंटी कोविड। इतनी इंपॉर्टेंट इस वक्त कोविड की वेव है जिसको सारी दुनिया जो है वो समझ रही है कि ये वेव जो है दिस इज वेरी डेट्रीमेंटल और डेल्टा बहुत खतरनाक है, लेकिन हमारी ऑपोजिशन जिसमें PDM जो है वो तमाम का ख्याल ये है कि हम वैक्सीन से भी तगड़े हैं और हम हर चीज से तगड़े हैं और हम जलसा करके तो हम इस कोविड जो है उसको शिकस्त देंगे। ये नॉट ओनली इलीगल, वंस अगेन अनकॉन्स्टिट्यूशनल है। आगे चलते हैं, अगर वो गवर्नमेंट को कह रहे हैं कि जी हमने ओवरथ्रो करना है, तो आइन में कोई ऐसा तरीका नहीं लिखा हुआ जिसमें ऑपोजिशन गवर्नमेंट को ओवरथ्रो कर सके, कोई ऐसा तरीका नहीं लिखा हुआ कि प्रेस कर सके। ये ओनली प्राइम मिनिस्टर साहब कह सकते हैं कि असेंबली डिसॉल्व करनी कंसल्टेशन के साथ, वो भी उनका इलीगल तरीका और अनलॉफुल तरीका। उनकी कोई डिमांड जो है, अपनी प्रेजेंस दिखाने की कोई डिमांड जो है कानून से मुताबिकत नहीं रखती, इसलिए मैं समझता हूँ कि इस गुब्बारे में कभी हवा थी ही नहीं, निकलनी तो क्या थी।
ٹھیک ہے. اچھا ہمایوں، اب یہ الیکشن کی طرف، تیاریوں کی طرف اب یہ جلسے اور یہ اس قسم کی چیزیں آپ کو لگتا ہے کہ اب شاید ان کو، اپوزیشن کو یہ لگ رہا ہے کہ اور تو کچھ نہیں ہو سکا، اپنی پریزنس تو ہمیں شو کرنی ہے؟ میرا خیال ہے بالکل ایگزیکٹلی جس طرح آپ نے اس کا اشارہ کیا کہ اب یہ چونکہ 3 سال پوری ہو چکے ہیں حکومت کے اور اب 2 سال رہ گئے ہیں، تو آخری سال جو ہوتا ہے وہ ہوتا ہے الیکشن کیمپیننگ کے. تو اس میں پی ڈی ایم کو شاید یہ اب یہ جو ہے وہ لگ رہا ہے کہ اب ہم اس چیز کو انیشیٹ کر دیں، کیونکہ اب ٹاپک ان کے پاس کوئی نہیں رہے. جس طرح احمد نے کہا کووڈ ڈیلٹا کا 4th ویو کا پاکستان میں آنا، اور اس کے اوپر جو ہے نا سندھ حکومت میں آئی مسٹ کنگریچولیٹ دیم کہ انہوں نے بڑے اچھے اقدامات کیے تھے اس جلسے سے پہلے تک. اس جلسے کی اجازت دے کے، جو کہ ایک پروونشل یا ایڈمنسٹریٹو میٹر ہے، انہوں نے اپنی وہ ساری جو کارکردگی ہے اس کے اوپر میرا خیال ہے کہ کسی حد تک جو ہے نا وہ ڈاؤٹس کریٹ کر دیے. ہیونگ سیڈ دیٹ کہ یہ بالکل اب جو ہے نا ڈیموکریسی کے اندر جس طرح پولیٹیکل پارٹیز جو ہیں وہ اپنے آپ کو ریلیونٹ رکھنے کے لیے کسی ایشو کو اٹھا کے بحث کرتی ہیں، تو یہ بیسیکلی اس طرف ہی ایک اشارہ ہے. اللہ کرے کہ ان کو ہوش کے ناخن آئیں اور وہ جو ہے نا لوگوں کی زندگیوں سے نہ کھیلیں. پالیٹکس کرنا ہے ان کا حق ہے، جمہوریت کے اندر ان کو پوری اجازت ہے وہ کریں، لیکن ان ایس او پیز کو جو کہ ہم کووڈ کے اندر پوری دنیا کے اندر ہر محکمہ جو ہے وہ کر رہے ہیں، اس کو جو ہے نا خدا را اس کو دیکھیں. ٹھیک ہے ناظرین، پروگرام کا وقت یہاں پہ ختم ہو رہا ہے. ہمایوں خان آپ کا بہت شکریہ، احمد پنسوتا آپ کا بھی بہت شکریہ. انشاءاللہ اگلے ہفتے آپ سے ملاقات ہوگی. مشل بخاری کو اجازت دیجیے، اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.